अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश लर्निंग सीरीज़। इस वीडियो के थ्रू आपको बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस प्रोवाइड किए जाएंगे जिनको आप क्लासरूम में यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप टीचर हो या फिर स्टूडेंट। तो आप उन तमाम सेंटेंसेस को अपनी क्लासरूम में डिफरेंट सिचुएशंस में यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप आईकॉम कर रहे हैं, बीकॉम ऑनर्स, बीकॉम आईटी या बीबीए कर रहे हैं, तो उसकी भी मैं ऑनलाइन क्लासेस देती हूँ। उस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलें फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सेंटेंस है गुड मॉर्निंग एवरीवन या फिर गुड मॉर्निंग क्लास। जब टीचर क्लास में एंटर होते हैं तो वो अपनी क्लास को सुबह क्या कहते हैं? गुड मॉर्निंग क्लास, या सबको सुबह बखैर। बैठ जाएं, या टीचर कहें कि सब अपनी सीट्स पर बैठ जाएं, तो इसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे? टेक योर सीट्स, टेक योर सीट्स। अटेंडेंस रजिस्टर या हाजिरी का रजिस्टर लेकर आएं। सो इन इंग्लिश यू कैन से ब्रिंग द अटेंडेंस रजिस्टर। इफ यू आर अ टीचर यू कैन स्पीक लाइक दिस, ब्रिंग द अटेंडेंस रजिस्टर। द नेक्स्ट सेंटेंस इज बोर्ड मार्कर कहाँ है या चौक कहाँ है? वेयर इज द बोर्ड मार्कर? Or you can say that where is a chalk piece? Where is a chalk piece? आज कौन हाजिरी लेना चाहता है या आज कौन अटेंडेंस लेगा? समटाइम टीचर्स जो हैं वो स्टूडेंट से अटेंडेंस लगवाते हैं, तो उस सिचुएशन में कैसे इंग्लिश में बोलेंगे? Who wants to take roll today? Who wants to take roll today? या अगर ये कहा जाए चलिए अब हाजिरी लगाते हैं या चलें अब अटेंडेंस लगाते हैं, तो इसको कैसे कहेंगे? Let's do the roll call now. Let's do the roll call now. The next one is ब्लैक बोर्ड को साफ करें या वाइट बोर्ड को साफ करें या फिर चॉक बोर्ड को साफ करें। अगर टीचर स्टूडेंट से कह रही है कि वाइट बोर्ड को साफ कर दो, सो शी कैन से क्लीन द चॉक बोर्ड या क्लीन द ब्लैक बोर्ड या वाइट बोर्ड। द नेक्स्ट वन इज क्या आप सब ने होमवर्क कर लिया? Have you all done your homework? Have you all done your homework? The next one is आज कौन गैर हाजिर है या आज कौन एब्सेंट है? Who's absent today? Who's absent today? The next one is बोर्ड की तरफ देखें। Look at the board. Look at the board. The next one is तुम्हारी क्लास टीचर कौन है? Who is your class teacher? Who is your class teacher? The next one is चलें आज का हमारा सबक शुरू करते हैं या चलें अब पढ़ना स्टार्ट करते हैं, तो इसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे? Let's begin our today's lesson now. Let's begin our today's lesson now. सफ़ा बदलें, turn the page. Turn the page. The next one is एक लाइन बनाओ या एक कितार बनाओ। जब टीचर कहती हैं स्टूडेंट्स को कि एक लाइन बना लें, तो तब क्या कहा जाएगा? फॉर्म्स अ क्यू या फिर मेक अ क्यू। द नेक्स्ट वन इज किताबें अपने बैग में डालो। जब टीचर स्टूडेंट से कहें कि किताबें अपने बैग्स में डाल लें, देन शी कैन से दैट पुट द बुक्स इन योर बैग, पुट द बुक्स इन योर बैग। द नेक्स्ट वन इज एक एक करके बोलें या सब एक एक करके बताएं। स्पीक वन एट अ टाइम, speak one at a time. And the other sentence, जब स्टूडेंट टीचर से कहे कि मंडे को मेरे पेरेंट्स आपसे मिलना चाहते हैं। मैम माई पेरेंट्स वांट्स टू मीट यू ऑन मंडे। मैम माई पेरेंट्स वांट्स टू मीट यू ऑन मंडे। द नेक्स्ट वन इज दूसरों को तंग ना करो। डोंट डिस्टर्ब अदर्स, डोंट डिस्टर्ब अदर्स। द नेक्स्ट सेंटेंस इज अब आपकी बारी है। जब टीचर स्टूडेंट से कहे कि अब आपकी बारी है, आप सुनाएं, सो शी कैन से दैट इट्स योर टर्न, इट्स योर टर्न। द नेक्स्ट सेंटेंस इज मेरा ख्याल है अब हम शुरू कर सकते हैं। आई थिंक वी कैन स्टार्ट नाउ, आई थिंक वी कैन स्टार्ट नाउ। द नेक्स्ट सेंटेंस इज क्या ये पंखा चलता है? डज दिस फैन वॉक, डज दिस फैन वॉक। द नेक्स्ट वन इज पिछला पीरियड बहुत ही सुस्त था। जैसे समटाइम्स स्टूडेंट बहुत थक जाते हैं और कहते हैं कि बहुत बोरिंग हो गया था लास्ट लेक्चर,
اس کو ہم انگلش میں کیسے کہیں گے؟ لاسٹ پیریڈ واز ویری ڈل یا پھر لاسٹ پیریڈ واز ویری بورنگ. دا نیکسٹ سینٹینس از تھوڑا گندا لکھا ہے. یعنی جب ٹیچر کہیں کہ آپ کا آج کا کام تھوڑا گندا ہے, سو شی کین اسپیک لائک دس, اٹس اے لٹل میسی, اٹس اے لٹل میسی. دا نیکسٹ سینٹینس از شروع کرنے کا وقت ہو گیا ہے, مہربانی کر کے باتیں کرنا بند کریں. اٹس ٹائم ٹو بگن, پلیز اسٹاپ ٹاکنگ. اٹس ٹائم ٹو بگن, پلیز اسٹاپ ٹاکنگ. دا نیکسٹ سینٹینس از سب لوگ توجہ دیں یا سب لوگ متوجہ ہوں. جب ٹیچر لیکچر سٹارٹ کروانے لگتی ہیں تو وہ کیا کہتی ہیں؟ سب لوگ متوجہ ہوں. سو شی کین اسپیک لائک دس, پے اٹینشن ایوری بڈی, پے اٹینشن ایوری بڈی. دا نیکسٹ سینٹینس از ہمارے انگلش کے ٹیچر ہمیں بہت کام دیتے ہیں یا انگلش کے ٹیچر بہت کام دیتے ہیں. Our English teacher give a lot of homework. Our English teacher give a lot of homework. The next one is چلو کینٹین چلتے ہیں. Let us go to the canteen. Let us go to the canteen. The next one is میں تمہارے چپ ہونے کا انتظار کر رہا ہوں. Sometime یہ جملہ ٹیچر بولتے ہیں اپنی کلاس کے لیے کہ پہلے آپ چپ کر جائیں پھر میں کچھ پڑھا لیتا ہوں. So he can speak like this. I am waiting for you to be quiet. I am waiting for you to be quiet. The next one is دھیان سے پڑھو. Read attentively. Read attentively. The next one is باہر جاؤ. جب ٹیچر اسٹوڈنٹ کو کہتی ہیں کہ باہر چلے جاؤ, then she can say that go out. Go out. The next sentence is کیا سب شروع کرنے کے لیے تیار ہیں؟ Is everyone ready to start? Is everyone ready to start? The next one is when teacher say that کہ انگلش کا پیپر منڈے تک ملتوی ہو گیا ہے. So she can say that the English exams was postponed to Monday. The English exams was postponed to Monday. The next one is ہاتھ اٹھائیں. جب ٹیچر اسٹوڈنٹ کو کہتا ہے کہ جس کو آتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے. Raise your hands please. Raise your hands please. یہ دوبارہ نہ ہو. Don't let it happen again. Don't let it happen again. The next one is مہربانی کر کے جواب صحیح طریقے سے لکھیں. جب ٹیچر کسی اسٹوڈنٹ کو کہتی ہیں کہ آپ نے آنسر ٹھیک نہیں لکھا, صحیح طریقے سے لکھ کر لائیں. So she can say that please write down the answer properly. Please write down the answer properly. میرے پیچھے دہرائیں. Repeat after me. Repeat after me. The next one is کیا آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ Do you get it? Do you get it? The next one is بیگ سامنے مت رکھو. Don't put the bag at the front. Don't put the bag at the front. اندازہ لگائیں. Have a guess. Have a guess. The next one is آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے یا پھر شاباش آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے. اس کو ہم انگلش میں کیسے کہیں گے؟ You did a great job. You did a great job. The next one is آپ یہاں آؤ اور دوسرا پیرا پڑھو. یعنی ٹیچر جب کسی اسٹوڈنٹ کو کہتی ہیں کہ آپ آئیں اور سیکنڈ پیراگراف پڑھیں, so she can speak like this. You come here and read the second paragraph. You come here and read the second paragraph. The next one is اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 50 کھولیں. جب ٹیچر اسٹوڈنٹ سے کہتے ہیں کہ پیج نمبر 50 پر آ جائیں, open your book at page 50. Open your book at page 50. The next one is بہت اچھا کیا. سب تالی بجا کر اس کی حوصلہ افزائی کرے. یعنی جب ٹیچر کسی بچے سے خوش ہو جائے اس کے کام سے تو پوری کلاس سے کہتی ہیں کہ اس کے لیے کلیپنگ کریں. تو انگلش میں اس کو کیسے کہیں گے؟ Well done, give him a big round of applause. Well done, give him a big round of applause. The next one is آپ نے کیا کہا. What do you say? What do you say? مدد کرنے کے لیے شکریہ. Thanks for your help. Thanks for your help. The next one is آپ سب کھڑے ہو جائیں اور چلنے کی تیاری کریں. یہ سینٹنس ٹیچرز چھٹی کے ٹائم بھی کہہ سکتی ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو یا پھر بریک ٹائم بھی کہہ سکتی ہیں. تو اس کو انگلش میں کیسے کہیں گے؟ All of you please stand up and make a move. All of you please stand up
and make a move. آپ کا وقت ختم ہو گیا ہے، یعنی جب ایگزامس کے دوران ٹیچرز کہتے ہیں کہ آپ کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، آپ پیپرز دے دیں، یا پھر آپ نے ریڈنگ کر لی ہے، آپ کسی اور کو کرنے دیں، تو اس میں اس کو انگلش میں کیسے کہیں گے اس جملے کو؟ یور ٹائم از اپ. یور ٹائم از اپ. پین سے مت لکھو. ڈونٹ رائٹ ود اے پین. ڈونٹ رائٹ ود اے پین. دا نیکسٹ سینٹینس از کلاس میں شور مت مچائیں. ڈونٹ میک اے نوائز ان دا کلاس. ڈونٹ میک اے نوائز ان دا کلاس. دا نیکسٹ ون از آج کے لیے یہی ہے. دیٹس آل فار ٹوڈے. دیٹس آل فار ٹوڈے. دا نیکسٹ ون از نہیں یہ صحیح نہیں ہے. نو دس از ناٹ رائٹ. نو دس از ناٹ رائٹ. کیا کوئی سوال ہے یا اب کوئی سوال پوچھنا باقی رہ گیا ہے؟ ڈو یو ہیو اینی کویشچنس؟ ڈو یو ہیو اینی کویشچنس؟ دا نیکسٹ ون از جواب کس کو آتا ہے؟ یعنی اگر کلاس میں ٹیچر سب سے کچھ پوچھ رہی ہیں، کوئی سوال پوچھ رہی ہیں کہ اس کا جواب کس کو آتا ہے، تو اس کو انگلش میں کیسے کہیں گے؟ ہو نوز دا آنسر. ہو نوز دا آنسر. دا نیکسٹ ون از اپنے بیگ کو اچھے طریقے سے پیک کریں. پلیز پیک یور بیگ نائسلی. پلیز پیک یور بیگ نائسلی. مہربانی کر کے بورڈ صاف کریں. پلیز کلین دا بورڈ. پلیز کلین دا بورڈ. دا نیکسٹ ون از آج کون سا دن ہے؟ What is the day today? What is the day today? I hope viewers you enjoyed this video. If you like this video, please do like, share and subscribe my channel and press the bell icon to never miss upcoming video update. Thanks for watching. Be happy and stay with us. Inshallah, see you in the next video. Allah Hafiz.